अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफ़सीलात हैं जो आपके सामने रखेंगे। इमरान खान की गुफ्तगू क्या अडियाला जेल के अंदर रिकॉर्ड की जाती है, उसको लीक किया गया है, ये बड़ा अहम सवाल है। और दो बड़ी अहम तरीन खबरें, एक इमरान खान की सेहत के हवाले से एक खबर सामने आई है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इस वक्त स्टॉक एक्सचेंज वाली खबर सबसे ऊपर है। ऑल्दो मेरा मईशत वाले एक जो चैप्टर या इकॉनमी का जो एक डिपार्टमेंट है उस पर इतना अबूर मुझे हासिल नहीं है, लेकिन जो कुछ चीज़ें जो मैंने अपनी नाकिस तमाम तरह जो मेरी राय है उसके ऊपर मैं रखूंगी, जो मैंने सारी इकट्ठी की है, और कुछ जो एक बहस चल रही है स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से उस पर भी आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान की गुफ्तगू जेल में लीक के हवाले से। अब हुआ क्या है, हुआ ये कि इमरान खान के हवाले से ये एक तासुर हमेशा से है कि उनकी जो गुफ्तगू है उसको रिकॉर्ड किया जाता है और वो रिकॉर्ड करके बाहर भेजी जाती है, सुनवाई जाती है। अब ख्वाजा आसिफ साहब एक ट्वीट कर रहे हैं जी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि बहुत बेचैनी है, बहुत बेकरारी पाई जा रही है कि कज़ाफ़ी स्टेडियम के अंदर मैच है, चैंपियंस ट्रॉफी का मामला है, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर है, दुनिया मॉनिटर करेगी, तो इमरान खान के नाम के नारे ना लग जाएं, तो उसके ऊपर एक बेचैनी थी। अब हुआ क्या, मामला ये है कि इस वक्त टेंशन ये पाई जा रही थी, उसके साथ होता ये है कि ख्वाजा आसिफ साहब एक ट्वीट कर देते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक ट्वीट किया, वजीर दिफा मुल्क के, और वो कह रहे हैं कि इमरान खान ने, यानी वो पीटीआई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को कटहरे में ला रहे हैं इस बात के ऊपर, और कह रहे हैं कि 8 फरवरी को इन्होंने एहतजाज का ऐलान कर दिया। उस दिन एक चैंपियंस ट्रॉफी का एक मैच है पाकिस्तान न्यूजीलैंड का, और फिर चैंपियंस ट्रॉफी का बाकायदा आगाज है और एक मैच है, तो 19 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है। यानी इस पूरी ट्वीट के अंदर इंपॉर्टेंट ये है कि ये 19 मार्च की तारीख किसने ख्वाजा आसिफ साहब को बताई। यानी मैं आप हम सब देख रहे हैं, टेलीविजन तो बहुत कम ही ऑब्वियसली देखते हैं, बट ना टेलीविजन के ऊपर ऐसी कोई खबर हमने देखी है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जहां पर ऑब्वियसली सबकी नजरें हैं, कहीं पर भी किसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने, किसी कोर कमेटी के मेंबर ने, किसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान के किसी फैमिली मेंबर ने आकर ये तारीख नहीं रखी या नहीं कहा गया। ऑल्दो एक आइडिया मौजूद है कि अगर एहतजाज नहीं, अगर बातचीत ऐसे बन पाती, क्योंकि इमरान खान ने कहा है फैसले सड़कों पर होंगे, तो एक ऑब्वियसली सबका ये तज्जिया है, हम सबका ये तज्जिया है कि मामला सड़कों पर होगा, लॉन्ग मार्च अनाउंस होगा। लेकिन उस पर जो प्लान बी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च ही है, धरना ही है, लेकिन उस पर तारीख किसी के पास नहीं है। नोबडी नोज, सबको पता है प्लान बी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास यही है कि लॉन्ग मार्च करेंगे या धरना देंगे, बट किसी के पास कोई एक स्पेसिफिक डेट मौजूद नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब ने 19 मार्च की ही तारीख क्यों दी, ये बहुत बड़ा सवाल है मेरा। और ख्वाजा आसिफ साहब ने ये तारीख दी, क्या उनको इमरान खान की कोई गुफ्तगू सुनवाई गई, क्या किसी ने इमरान खान को उनकी कोई चैट भेजी, कोई गुफ्तगू भेजी, यानी कोई चैट मीन्स की कॉन्वर्सेशन जो कम्युनिकेशन हो रही थी जेल के अंदर, जो रिकॉर्ड भी कहते हैं की जा रही है, वो भेजी। ये बड़ा अहम सवाल है, किस तरह ख्वाजा आसिफ ये समझ गए कि 19 मार्च को, ये इंपॉर्टेंट एक बड़ा पिन पॉइंटिंग किस्म का सवाल है जो मेरे ख्याल से सबको इस पे तशवीश होनी चाहिए कि ये मामला क्या है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, बेचैनी जैसे मैंने आपको बताया बढ़ती चली जा रही है, तो बेचैनी बढ़ने की सूरत में एक जियो और जंग अखबार हम सब जानते हैं, क्या कहा जाए और क्या नहीं। बहरहाल एक स्टोरी लिखवाई जा रही है उनके स्टाफ रिपोर्टर की जानिब से, और स्टोरी ये कि इमरान खान की तबीयत बेचैन हो चुकी है। 1.5 साल इमरान खान को जेल में हो चुका है। साबिक वज़ीर आज़म को उनका बीपी 80/130 है और उनकी हार्ट बीट 50 से ऊपर जा रही है। पहली बात, इमरान खान ने इस 1.5 साल के अंदर, जो खुद जियो जंग अखबार लिख रहा है, कभी किसी से अपनी तबीयत नासाजी के हवाले से बात नहीं की। कभी उन्होंने नहीं कहा, जो पाकिस्तान के अंदर एक तारीख है, सियासतदान जेल में जाते हैं, उसके बाद उनका जेल कब हॉस्पिटल बन जाता है, फिर उन्हें बड़े बड़े कमरे मिलते हैं, फिर उन्हें वहां नजरबंद किया जाता है, तमाम तरह आसाइशें मौजूद होती हैं। कभी फैमिली के जरिए वो कहते हैं हमने फलाने मुल्क जाना है इलाज के लिए, और फिर जिस तरह वो निकल जाते हैं इतने टाइम का कह के, और कह के हम इतने टाइम में वापस आएंगे और वापस नहीं आते, वो हमारे सामने एक तारीख मौजूद है। लेकिन इस शख्स ने, जो अडियाला के अंदर बैठा है, जिसको कैदी नंबर 804 कहा जाता है, उसने एक मरतबा भी तबीयत नासाजी के हवाले से किसी के सामने अपनी बात नहीं रखी, ना ही कहा कि मेरी तबीयत नासाज है तो मुझे लिहाजा कहीं भेज दे, या मुझे जाना है, या कोई चीज किसी हवाले से भी उन्होंने अभी तक कोई किसी किस्म की कोई दरखास्त ना अदालत को दी, ना कुछ और। अब जो कहा जा रहा है ना कि बेचैनी का शिकार है, और एक और लाइन इस्तेमाल की गई है, एक और फिक्रा जो लिखा गया है कि लेकिन खुश खुराकी कम ना हो सकी। यानी मुझे इस बात पर बड़ी हैरत हुई, नंबर एक के 80/130, वो इमरान खान ने कहा था ना पढ़े लिखे ना कोशिश करते हैं। 80/130 एक नॉर्मल बीपी है। मैं डॉक्टर नहीं हूँ कोई, मैं मेडिकल को कोई बहुत नहीं जानती हूँ, लेकिन हम सब जानते हैं, हम सबके घरों में या तो पेशेंट्स होते हैं या बीपी, इतनी मालूमात तो सबके पास है कि 80/130 एक नॉर्मल बीपी कंसिडर होता है। अगर वो 130/10 ऊपर चला भी गया है, अगर आप उसको वापस 120 पे लाना चाहते हैं, आपको बड़ी फिक्र हो गई है इमरान खान के हवाले से, तो फिर उनको जॉगिंग करने दें, उनको चहलकदमी करने दें, उनको उनकी वापस एक्सरसाइजेस करने दें, अपनी उस रूटीन में आने दें, वो पाबंदियां ना लगाएं जो आप उनकी चहलकदमी के ऊपर लगाई गई हैं। और अगर वो कभी कुछ मांगते हैं तब भी वो डंबल्स और यही चीजों की डिमांड खान ने किया, कभी ये नहीं कहा कि मुझे कोई इलाज कराना है या ये कर दो। मैक्सिमम इमरान खान अपने मजाती मॉलिश का दौरा मांगते हैं कि वो आगे एक बारी मुझे चेक करके, डॉक्टर फैसल जो जाते हैं उन्हें चेक करने। सो एक ही, और दूसरा जो कहा गया कि हार्ट बीट 50 से ऊपर, यानी मेडिकल ये कहता है, साइंस कहती है कि 60 से 100 के दरमियान
ہارٹ بیٹ, دل کی دھڑکن نارمل تصور کی جاتی ہے, بالکل بالکل نارمل ہے یہ. تو یہ پھر کون سا اتنی بڑی سٹوری تھی, یا یہ کیا اپروف کرنے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان کی طبیعت میں کوئی خدا نخواستہ بے چینی ہے, یا عمران خان اچھا محسوس نہیں کر رہے, یہ سوال ہے میرا. پھر ایک اور خبر صالح ظافر کی جانب سے لگوائی گئی جیو جنگ اخبار کے اندر ہی, کہ خط تو عمران خان نے تحریر ہی نہیں کیا. پہلے جی بحث تھی کہ عمران خان کی جانب سے جو خط ہے وہ ہم تک پہنچا نہیں, خبریں چلوائی گئی سیکیورٹی ذرائع کی جانب سے کہ خط پہنچا نہیں, پہنچتا بھی تو ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے, سیاستدانوں سے بات کی جائے. اور اب کہا جا رہا ہے, خبر چلوائی گئی کہ خط عمران خان نے تحریر نہیں کیا. تو obvious سی بات ہے, خط عمران خان تحریر نہیں کریں گے. عمران خان نے اس سے پہلے جو انٹرنیشنل میڈیا آؤٹ لیٹس کو انٹرویوز دیے, کیا لوگوں نے, رپورٹرز نے جا کے جیل کے اندر ان کے انٹرویوز کیے؟ وہ ظاہر ہے اپنی پارٹی کو جو سوالات ان تک پارٹی کے لوگ پہنچاتے تھے, پھر وہ جواب لکھ کے ہدایات کے ذریعے ڈائریکشنز بھیجتے تھے, اور وہ جواب پھر جا کے انٹرویوز کے اندر پبلش ہوا. یہی کام عمران خان اپنی پارٹی کے ساتھ جب بھی انہیں کوئی, کیونکہ آپ دیکھیں جب بھی کوئی وکیل ملنے جاتا ہے, کوئی گھر کا بندہ ملنے جاتا ہے, تو قلم کاغذ کچھ لے کے جانے کی اجازت نہیں ہوتی. تو obviously عمران خان نے لکھ کے تو نہیں بھیجنا ہے کچھ بھی کسی کے ذریعے بھی. تو عمران خان جو ڈائریکشنز دیتے ہیں, جو الفاظ بتاتے ہیں, جو چیزیں بتاتے ہیں, اس کے اوپر لکھ کے اور آگے چیز بھیجی جاتی ہے. تو اسی طریقے سے یہ خط بھی لکھ کر بھیجا گیا. اور یہ ایک اوپن لیٹر تھا. پہلے کہا جاتا تھا جی کہ ہمیں ملا نہیں, یعنی ملنا تو آپ کو تب تھا نا, کوئی درخواست پہ لیٹر نمبر لگتا, کوئی پتہ چلتا کون سے جگہ پہنچے گا, وہاں سے آگے پوسٹ ہوگا, یعنی. اور پہلی بات یہ ہے کہ جب آپ میں کسی سرکاری عہدیدار کو لیٹر لکھوں گی, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اس کی آفس پہنچے, وہ کہے نہیں جی مجھے لیٹر نہیں لینا. لیٹر آپ کو بائی لا لینا ہی لینا ہے, ٹھیک ہے. تو عمران خان نے تو یہ تو ایک اوپن لیٹر, یہ کانٹینٹ تو سب نے پڑھا, یعنی انٹرنیشنل میڈیا اس کو ڈسکس کر رہا ہے. تو وہ کہنے والے کہ ہمیں پہنچا نہیں, ہم نے پڑھا نہیں, ہمیں دلچسپی نہیں. بھائی آپ نے پڑھا بھی ہے, آپ کو دلچسپی بھی ہے, یہ ہم سب جانتے ہیں. اور دلچسپی اتنی زیادہ ہے کہ اب لیٹر والی بات کو خود ہی دوبارہ ہائپ دی جا رہی ہے, اور اسٹوری کروائی جا رہی ہے, اور کہلوایا جا رہا ہے کہ خط تو عمران خان نے تحریر ہی نہیں کیا. تو obviously عمران خان نے ہی تحریر کیا, یہ سب جانتے ہیں. عمران خان کی جانب سے ہی یہ تحریر کیا گیا تھا خط. اور یہ تمام تر سچویشن ہے. ملک کے اندر اس وقت اسٹاک مارکیٹ میں شدید ترین بے چینی ہے, 2500 پوائنٹس. مجھے نہیں پتا معیشت کے حوالے سے اتنا, لیکن کچھ صحافی, اسد اللہ خان صاحب کو میں سن رہی تھی, کچھ صحافی اس بارے میں گفتگو کر رہے ہیں کہ جو اسٹاک مارکیٹ کے اندر لوگ ایک ایکسپیرینس رکھتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ کو 1.5-2 سال کے لیے پاکستان میں آرٹیفیشلی فیک طور کے اوپر چلایا جاتا رہا. اور اس وقت کچھ باثر لوگ اور کچھ بڑے انفلوئنشل لوگوں نے اپنا پیسہ اس میں لگایا, اور اب وہ باثر شخصیات اپنا پیسہ ایک ایک کر کے نکال رہی ہیں. تو سوال یہ ہے, وہ باثر شخصیات جنہوں نے پہلے پیسہ لگایا, وہ اب کیوں نکال رہی ہیں؟ انہیں کون سی ایسی سچویشن یا کون سے ایسے سیناریو کا ایک پتہ چل چکا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنے تمام تر پیسہ نکال رہی ہیں اور اب سائڈ پر ہو رہی ہے؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے, کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ 1000 پوائنٹس کی بھی اگر ڈراپ ہو جائے تو وہ بھی ایک بلڈ شیڈ کہلاتا ہے. یہ تو 2500 پوائنٹس کی کمی ہوئی ہے, اور اس وقت ایک بھونچال ہے کہا جا رہا ہے اسٹاک مارکیٹ کے اندر. اسٹاک مارکیٹ جب بڑھتی تھی تو آپ دیکھتے تھے میڈیا پر, اور تو ظاہر ہے کچھ بیچنے کو تھا نہیں, تو ہر وقت ہم یہی سنتے تھے, اگر کوئی غلطی سے دیکھتا بھی تھا الیکٹرانک میڈیا, تو اسٹاک مارکیٹ بہتر ہو رہی ہے, اسٹاک مارکیٹ. ہمارے ایک صاحب آتے تھے پریس کانفرنس میں بھی کہتے تھے ڈالر اچھا ہو گیا ہے, اسٹاک مارکیٹ اچھی ہو گئی ہے, اس حکومت سے یہ ہوا. تو اب تو کوئی بات نہیں کر رہا. اسٹاک مارکیٹ کے اندر شدید ترین بھونچال ہے. شاکر محمود اوان صاحب کی بھی ٹویٹ ہے کہ شدید ترین مندی ہے. اسد اللہ خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ لوگ ان کو کالز کر کے پوچھ رہے ہیں, ان سے یہ تجزیہ مانگ رہے ہیں کہ آخر کیا چل رہا ہے سین کے اوپر, کیا معاملات چل رہے ہیں سیاسی طور کے اوپر, کیا ہے معاملہ کہ ایک دم سے کیوں اسٹاک مارکیٹ اتنی ڈراپ کر رہی ہے, اور وہ باثر لوگوں نے آخر اپنا پیسہ کیوں نکالنا شروع کیا ہے کہ حالات اس نہج پر جا رہے ہیں. تو یہ بڑا اہم سوال ہے. اب بے چینی ساری عمران خان, قذافی اسٹیڈیم, عمران خان کے حق میں نعرہ نہ لگ جائے, اس کی طبیعت خراب جو خود سے خدا نخواستہ بنائی جا رہی ہے جان بوجھ کر, اس طرف لگائی ہوئی ہے کنسنٹریشن اور توجہ, تو اس طرف توجہ جا نہیں رہی کہ ملکی معیشت کا بیڑا غرق ہو چکا ہے. صدر زرداری کے ساتھ ان کا فرنٹ مین ڈاکٹر عاصم, اربوں کی کرپشن والے, وہ موجود ہے وہاں پر, وہ آدمی ان کے ساتھ ساتھ چین کے دورے کے اوپر. اور چین کا دورہ ایک جانب ہے, اور دوسری جانب آپ دیکھ لیں کہ وہ دورہ کتنا کامیاب ہے کہ اسٹاک مارکیٹ آپ کی تباہ و برباد ہو چکی ہے. اللہ پاک ہی پاکستان کے حال کے اوپر ہم سب کے اوپر رحم کریں. لائک کریں, کامنٹ کریں, کانٹینٹ کو پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, آپ کی سپورٹ چاہیے, اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی کریں, اور جو لوگ سپورٹ کریں ان کا بہت شکریہ. خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.